देखने वाले तमाम व्यूअर्स को कॉमन टीवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस किस्त के आगाज़ में हलीमा गुंदोज़ की वजह से बहुत परेशान थी। इतने में अर्तुरुल आकर कहता है, हलीमा मत परेशान हो, मैं गुंदोज़ को सही सलामत वापस ले आऊँगा। जवेदार कबीले में तुर्गुत किरजा को तलाश करने के लिए तैयार हो रहा था। वो अपने ख़ास सिपाही से कहता है, तुम यहीं रहो और कबीले की हिफाजत करो। उसके बाद तुर्गुत असलहान को अल्लाह हाफिज़ कहकर वहाँ से चल पड़ता है। बहादुर का खास सिपाही तुर्गुत को देखकर कहता है, आखिरकार तुर्गुत चंद सिपाही लेकर चला गया है, इंशाअल्लाह संजार इसको जाल में फंसा लेगा। बहादुर कहता है, तुर्गुत से निपटने के बाद असलहान को काबू करना बहुत आसान हो जाएगा। दूसरी जानिब अर्तुरुल किला करचसार की तरफ रवाना था। दूसरी जानिब हकीम ने आरिस की आंख पर एक पर्दा लगा दिया था। फिर हकीम उसे दर्द की दवा देता है तो आरिस ये कहकर इनकार कर देता है कि तुर्कों की इन ज़मीनों पर मौजूदगी मेरे लिए इन जख्मों से ज़्यादा दर्दमंद है। बहर अर्तुरुल भी किले के अंदर पहुंच चुका था। अर्तुरुल कमांडर कोस्तास से कहता है, गवर्नर आरिस को बताओ कि मैं आया हूँ। फिर कमांडर कोस्तास एक सिपाही को आरिस की तरफ भेज देता है। सिपाही आरिस के पास पहुंचकर कहता है, बाहर अर्तुरुल आया है जनाब। ये सुनकर आरिस चौंक जाता है और कहता है, उसके साथ कितने सिपाही हैं? सिपाही कहता है, सिर्फ चंद सिपाही उसके साथ हैं। आरिस कहता है, ठीक है, उसे अंदर भेज दो। दूसरी जानिब बहादुर के साथ 4 लोग बैठे हुए थे और वो मरकजी खेमे पर हमला करने की मनसूबाबंदी कर रहे थे। एक आदमी कहता है, जब आप हमला करोगे तब हमारे कुछ सिपाही आपके साथ मिल जाएंगे। ये सुनकर बहादुर बहुत खुश हो जाता है। दूसरा आदमी कहता है, मरकजी खेमे पर हमला करने के बाद अर्तुरुल बहुत गुस्से हो जाएगा, तब हम क्या करेंगे? बहादुर कहता है, अर्तुरुल तुर्गुत और असलहान की मौत के बाद मेरी सरदारी मान जाएगा, उसके बाद हम अर्तुरुल को भी मार देंगे। दूसरी जानिब तुर्गुत किरजा को तलाश करने जा रहा था। रास्ते में एक दरख्त गिरा हुआ देखकर तुर्गुत सिपाही को रुकने को कहता है और फिर नीचे उतरकर निशान देखने लग जाता है। निशान देखकर तुर्गुत कहता है, ये इस तरफ जा रहे हैं। फिर वो उसी रास्ते की तरफ चल पड़ते हैं। उसी दौरान संजार और उसके आदमी भी इन्हें छुप कर देख रहे थे। उनके जाने के बाद संजार कहता है, तुर्गुत हमारे जाल में फंस चुका है, चलो चलें इसे ख़त्म कर देते हैं। दूसरी जानिब अर्तुरुल आरिस के पास पहुंच जाता है। आरिस कहता है, खुश आमदीद अर्तुरुल साहब। फिर अर्तुरुल उससे पूछता है, तुम्हारी आंख को क्या हुआ आरिस? आरिस कहता है, एक बदकिस्मत हादसा हुआ। फिर अर्तुरुल को वो मंजर याद आ जाता है जिसमें वो गुंदोज़ को बताता है कि दुश्मन की सबसे कमज़ोर जगह पर हमला करना चाहिए। अर्तुरुल कहता है, मुझे बेहद अफसोस है। फिर आरिस और अर्तुरुल मेज़ पर आमने सामने बैठ जाते हैं। उसके बाद अर्तुरुल कहता है, मेरा बेटा गुंदोज़ कबीले से अगवा हो गया है। ये सुनकर आरिस हैरानगी का इजहार करता है और कहता है, कौन ऐसा करने की जुर्रत कर सकता है? अर्तुरुल कहता है, रूम का ताजर दरियोस, आप रूम के ताजरों को अच्छी तरह से जानते हैं। आरिस कहता है, मैं यकीनन आपकी मदद करूंगा। फिर आरिस एक सिपाही को बुलाकर कहता है, रूम के ताजिरों से तफ्तीश करो, अगर उनके पास अर्तुरुल का बेटा है तो उन्हें कहो कि वो वापस करें। जवेदार कबीले में तुर्गुत का खास सिपाही असलहान को बताता है कि अर्तुरुल का बेटा गुंदोज़ अगवा हो गया है। यह सुनकर असलहान कहती है, फौरन जिरगे के आदमी को बुलाओ। दूसरी जानिब तुर्गुत एक जगह रुक कर कहता है, अपने घोड़े यहाँ बांध दो। इतने में वो एक दरख्त देखकर चौंक जाता है और समझ जाता है कि ये एक जाल है। फिर वो अपने सिपाहियों से कहता है, ये एक जाल है, अपनी हिफाजत करो। इतने में संजार के आदमी उन्हें घेरे में ले लेते हैं। इस तरह संजार के आदमी तुर्गुत की गर्दन पर तलवार रख देते हैं। संजार कहता है, अपनी तलवार रख दो तुर्गुत, वरना आपके सिपाही मारे जाएंगे। तुर्गुत कहता है, अगर तुम इतने ही बहादुर हो तो सामने आकर हमला करो। इतने में संजार एक सिपाही को मार देता है और फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। जवेदार कबीले में बहादुर का खास सिपाही कहता है, मरकजी खेमे पर हमला करने के लिए सिपाही आपके हुक्म के मुंतजर हैं सरदार। बहादुर कहता है,
پہلے ترگت کی موت کے بارے میں ہمیں پتہ چل جائے، پھر ہم حملہ کریں گے۔ اس طرح ترگت سنجار کو زخمی کر دیتا ہے۔ یوں ترگت سنجار کے چند آدمی کو مار دیتا ہے، جبکہ 2 سپاہی سنجار کو سہارا دے کر وہاں سے لے جاتے ہیں۔ پھر ترگت بھی اپنے ایک سپاہی کو سہارا دے کر قبیلے کی طرف چل پڑتا ہے۔ دوسری جانب آرس ارطغرل سے کہتا ہے، اب ہمارے معاہدے کو مزید مضبوط ہونا چاہیے ارطغرل صاحب۔ ارطغرل پوچھتا ہے، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ آرس کہتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہنولی بازار کے کچھ اختیارات مجھے مل جائیں ارطغرل صاحب، پھر ہم ڈھیر سارا منافع کمائیں گے۔ ارطغرل کہتا ہے، آپ کی باتیں بہت مفید ہیں، میں آپ سے گندوز کو ڈھونڈنے کے بعد اس بارے میں بات کروں گا۔ آرس کہتا ہے، تو پھر میں آپ کو نکایا کے تاجر نیکو سے ملوانا چاہتا ہوں۔ پھر آرس اپنے سپاہی سے کہتا ہے، تاجر نیکو کو بھیجو۔ دوسری جانب اسلحان جرگے کے آدمی کو بتاتی ہے کہ ارطغرل صاحب کا بیٹا گندوز اغوا ہو گیا ہے۔ یہ سن کر سب جرگے والے چونک جاتے ہیں۔ اسلحان کہتی ہے، جس کسی نے بھی یہ کیا ہے وہ ہمارے قبیلے میں کچھ بھی کر سکتا ہے، سپاہیوں کی تعداد کو دگنا کر دیں۔ یہ سن کر جرگے کے سب لوگ رضامندی کا اظہار کرتے ہیں۔ دوسری طرف بہادر کا خاص سپاہی بہادر سے کہتا ہے، اسلحان خاتون نے سپاہیوں کی تعداد دگنی کرنے کا حکم دیا ہے اور ارطغرل کا بیٹا گندوز بھی اغوا ہو گیا ہے۔ یہ سن کر بہادر پہلے تو حیران ہوتا ہے اور پھر کہتا ہے، ارطغرل ابھی اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوگا، اگر ترگت مار گیا تو سب کچھ ہمارے ہاتھ میں آ جائے گا۔ دوسری جانب اتسج آرس اور ارطغرل کے سامنے پہنچ جاتا ہے، جسے آرس نیکو سمجھ رہا تھا۔ پھر ارطغرل اتسج سے ملنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ اتسج کہتا ہے، آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ پھر ارطغرل اسے ہاتھ ملاتا ہے اور اس کے ہاتھ سے خفیہ خط لے کر بحر کی طرف چل پڑتا ہے۔ دوسری جانب ترگت قبیلے کی طرف روانہ تھا۔ جودار قبیلے میں قائد تکن بہادر سے کہتا ہے، ترگت قبیلے کی طرف واپس آ رہا ہے۔ یہ سن کر بہادر سنجار کے لیے بہت پریشان ہو جاتا ہے۔ قبیلے کے ڈھول کی آواز سن کر بہادر بحر کی طرف چل پڑتا ہے۔ بحر قبیلے کے لوگ پریشان ہو کر کھڑے تھے۔ ترگت ایک زخمی سپاہی کے ساتھ قبیلے واپس لوٹ آیا تھا۔ پھر قبیلے کے لوگ ترگت سے پوچھتے ہیں، کیا ہوا ہے؟ ترگت کہتا ہے، ہمارے لیے جال بچھایا گیا تھا، ان کے چہرے ڈھکے ہوئے تھے، لیکن میں نے ان کو ٹھکانے لگا دیا ہے۔ پھر ترگت گھوڑے سے اتر کر مرکزی خیمے کی طرف چل پڑتا ہے۔ بہادر اپنے خاص سپاہی سے کہتا ہے، فوراً جاؤ اور سنجار کو تلاش کرو۔ اندر جا کر ترگت اسلحان سے کہتا ہے، ہمارے لیے جال بچھایا گیا تھا، ان کے چہرے ڈھکے ہوئے تھے، اس وجہ سے میں انہیں پہچان نہیں سکا، مجھے بہادر پر شک ہے۔ اسلحان کہتی ہے، ارطغرل کا بیٹا گندوز اغوا ہو گیا ہے۔ یہ سن کر ترگت پریشان ہو جاتا ہے۔ ترگت پوچھتا ہے، کس نے گندوز کو اغوا کیا ہے؟ اسلحان کہتی ہے، میں نہیں جانتی، لیکن مجھے صرف ایک آدمی پر شک ہے، وہ ہے گورنر آرس، تمہارے لیے بھی جال اسی نے بچھایا ہوگا۔ ارطغرل کو اس وقت تمہاری ضرورت ہوگی۔ ترگت کہتا ہے، اگر میں چلا گیا تو بہادر کچھ بھی کر سکتا ہے، انشاءاللہ ارطغرل صاحب میری غیر موجودگی میں انہیں بچا لیں گے۔ کرج حصار میں ارطغرل قلعے کے سین میں پہنچ جاتا ہے اور وہ خط پڑھنے لگ جاتا ہے جو اتسج نے اسے دیا تھا۔ خط میں لکھا تھا کہ گندوز صحیح سلامت اس قلعے میں موجود ہے، میں جلد اس کے ٹھکانے کا پتہ لگاؤں گا، آپ ایک خالی دکان میں میرا انتظار کریں۔ پھر ارطغرل گھوڑے پر بیٹھ کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ قلعے سے باہر آ کر کہتا ہے، گندوز قلعے میں موجود ہے اور یہاں خالی دکان کہاں ہے؟ گندوز کہتا ہے، میں جانتا ہوں سردار۔ ارطغرل کہتا ہے، ابھی ہم قلعے سے باہر جائیں گے اور حلیہ تبدیل کرنے کے بعد خالی دکان میں آئیں گے، اس کے بعد وہ روانہ ہو جاتے ہیں۔ کئی قبیلے میں حلیمہ گندوز کے لیے بہت پریشان تھی۔ حفصہ کہتی ہے، آپ پریشان نہ ہوں، ارطغرل اسے صحیح سلامت واپس لے آئے گا انشاءاللہ۔ حلیمہ کہتی ہے، انشاءاللہ۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔